वालेकुम दोस्तों। आज हम मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले की बात करें, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, एक दरख्वास्त करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें और मेरी वीडियोस को आखिर तक देखें। दोस्तों, जैसे कि आपने देखा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत जब से आई है तो मुल्क की मुआशी सूरत हाल बद से बदतर होती जा रही है। कुछ अर्सा पहले तक जब ये लॉन्ग मार्च की तैयारियां कर रहे थे तो उस वक्त बगले बजा रहे थे और उस वक्त कह रहे थे कि हम जो है ना जी वो मतलब है मीशत को बिल्कुल एक नई नहज पर ले जाएंगे और मैं जो हूँ वो एक ऐसा एडमिनिस्ट्रेटर हूँ जो मुल्क को सही जगह पर ला सकता हूँ। फिर आपने देखा कि जब इम्पोर्टेड हुकूमत आई तो उसके बाद कैसे कैसे दावे किए गए, हत्ता कि DGISPR ने भी एक प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि जो है नई हुकूमत आई है तो मुआशी सूरत हाल बेहतरी की तरफ गामजान है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन फिर आपने देखा कि मुआशी सूरत हाल किस कदर बदतरीन हो गई। बिजली की कीमतें IMF के कहने पर बढ़ाई गई, 12 रुपये तक बढ़ा दी गई सिर्फ एक महीने में। पेट्रोल और डीजल की कीमत भी कोई समरी भी तैयार की थी, पेट्रोल 46 रुपये बढ़ाना था और डीजल 84 के करीब बढ़ाना था। लेकिन फिर अवामी दबाव और मौजूदा सूरत हाल को देख कर इम्पोर्टेड हुकूमत ने ये काम करने से फ़िलहाल उसको रोक रखा है, पेंडिंग कर रखा है। और अब ऐसे लग रहा है कि मुल्क बिल्कुल इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने पहली मरतबा एक तारीखी स्टेटमेंट दी है कि मुनहरफ अरकान को डी-सीट करने की जो फैसला दिया है वो भी अपनी मिसाल आप है। ठीक है, पहले जो है ना सुप्रीम कोर्ट के पहले भी जो फैसले आए हैं तो वो उन पर ले दे होती रहती है। ये एक कभी कोई एक जमात तनकीद करती है तो कभी दूसरी जमात तनकीद करती है, कभी एक शादियाने बजाते हैं तो कभी दूसरे बजाते हैं। लेकिन उसके बाद जो बिल्कुल सूरत हाल बिल्कुल तब्दील हो गई है। अब मुल्क जो है वो फ्रेश इलेक्शन की तरफ जा रहा है और इमरान खान की मकबूलियत का गिराफ तो इस वक्त बहुत ज़्यादा बुलंदियों पर है। और जब से उन्होंने 25 मार्च की कॉल दी है उसके बाद से आप देखें कि इस वक्त पूरी अपोजिशन बिल्कुल वो बौखलाहट का शिकार है। शहबाज शरीफ हो, मौलाना फजलुर रहमान हो, बिलावल हो, जरदारी हो, जितने भी इस वक्त जो सरकारी जो इम्पोर्टेड हुकूमत के तर्जमान हैं वो बिल्कुल खुलकर उनका सिर्फ एक ही माटो है कि किसी तरह इमरान खान जो लॉन्ग मार्च से हट जाए या लॉन्ग मार्च रुक जाए इमरान खान का। तो क्योंकि वो जानते हैं कि अब जो है ना इलेक्शन के बगैर कोई चारा नहीं है। और ताकतवर हलकों ने भी ये उनको कह दिया है कि अब से हुकूमत नहीं चल सकती। आप देखें कि उस दिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि जिस तरह ताकतवर हलकों ने अनोखे लाडले को सपोर्ट किया, अगर हमें करते तो हम ये कर देते। सवाल हैरान कुन बात यह है कि कितने साल और कितनी मरतबा आपको हुकूमत मिली है, आपने क्या किया है, आपने क्या गुल खिलाए हैं, आपने क्या किया है, आपने कौन सी बेहतरी लाई है, सिवाय इसके कि मकसूद चपरासी के अकाउंट में अरबों रुपया की ट्रांजैक्शन हुई है, सिवाय इसके कि कल तक जो एवन फील्ड के जो अपार्टमेंट्स थे वो उनके बारे में आप कहते थे कि हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है। आज नवाज शरीफ वहीं बैठकर सारी मीटिंगें कर रहा है और सारी इजलासों की सदारत कर रहा है। तो जो हालात है वो मुआशी हालात हैं जो वो बिल्कुल अबतर हैं। डॉलर जो है वो 200 से ऊपर जा चुका है। मुल्क की मईशत पर अरबों नहीं खरबों के कर्ज़ों का बोझ बढ़ गया है, क्योंकि जाहिर है जब शरह सूद बढ़ेगी तो फिर उसके साथ कर्ज़े का हुजम भी बढ़ेगा। जो कर्ज़े लिए हुए थे अब उन पर सूद भी इतना बढ़ गया है कि जितना इंसानी अक्ल तसव्वुर नहीं कर सकती। बिजली इन्होंने आते ही बढ़ा दी है, आटे की कीमत बुलंदियों पर आसमानों को छू रही है। गोश्त, चिकन, क्योंकि ये खुद चिकन का कारोबार करते हैं, हमजा शहबाज का चिकन का कारोबार है, तो ये चिकन की कीमतें भी इतनी पहुंच गई हैं। पहले गरीब आदमी चिकन ले लेता था तो उससे गुजारा हो जाता था। कल तक तो ये कहते थे कि इमरान खान ने महंगाई जो है ना वो
مسلط کر دی ہے، مہنگائی بہت زیادہ کر دی ہے۔ آج کون اتنی زیادہ مہنگائی کر رہا ہے؟ آج کون اتنا زیادہ جو ہے نا وہ اس میں جو معاشی حالات کمزور ہیں، آج اس میں کس کا کردار ہے؟ تو اس میں صرف انہی لوگوں کا، نااہل نالائق لوگوں کا کردار ہے۔ اور اب تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل جو ہے نا بالکل حالات ابتری کی طرف جا رہے ہیں، اور بہتری کے چانسز اب شاید ہی ہوں۔ اللہ کرے کہ یہ ملک بچ جائے، ملک میں جو بہتری ہو، معاشی بہتری ہو۔ اللہ کرے کہ یہ ملک معاشی بہتری کی طرف جائے، استحکام کی طرف جائے۔ کل تک تو اس کا ذمہ دار عمران خان تھا، آج کون ہے؟ آج یہ خود ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی جو ہے نا وہ ڈیزل پیٹرول کی قیمتیں اسے بڑھانی چاہیے تھیں، اس نے نہیں بڑھائی۔ کل تک تو یہ کہتے تھے ہم 1 روپیہ نہیں بڑھانے دیں گے، پھر آج کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ڈیزل پیٹرول کی قیمتیں بڑھانی ہیں؟ اور میں نے سنا ہے صبح فضل الرحمان کل کہہ رہا تھا کہ جو ہے نا عمران کے جو 2% کی مارچ کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ تو کل آپ کے مارچ کی اہمیت تھی، کل یہ افراتفری چاہ رہا ہے عمران خان۔ تو کل کیا چیز تھی؟ کل آپ افراتفری نہیں چاہ رہے تھے، کل آپ نے کیا کیا ہے اس ملک کے ساتھ؟ کل جب آپ نے لانگ مارچ کی کال دی تھی وہ کیا تھا؟ وہ عدم استحکام کی طرف نہیں جا رہا تھا اس وقت؟ تو اب دوستو اب بالکل واضح ہے ایک چیز کہ جو ہے نا فریش الیکشن ہی اس مسئلے کا حل ہے، چاہے وہ بے شک 4 5 6 مہینے کی میعاد میں ہو جائے، کچھ عرصہ بعد ہو جائیں، لیکن وہ فریش الیکشن بہت زیادہ ضروری ہے۔ ملک کی معیشت پہ جو بوجھ ہے اور جو ابتری کی صورتحال ہے معیشت میں ملک میں، وہ صرف اسی صورت حل ہو سکتی ہے کہ جو ہے نا فریش الیکشن ہو۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح چوں کا مربع اکٹھا ہو کر بھی بہتری نہیں لا سکا، بلکہ ابتری کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ بھانمتی کے کنبے نے کی نااہلی اور نالائقی سب نے دیکھ لی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ 25 مئی کا جو لانگ مارچ ہے اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی، یہ اس سے پہلے ہی بھاگ جائیں گے۔ یہ بھاگو تحریک اس سے پہلے ہی شروع ہو چکی ہے، اور یہ اب بھاگنے کی طرف ہی ہے، یہ بھاگنے کی تیاری کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ حالات ہم جو ہے نا یہ کسی صورت اب بہتری کی طرف نہیں آ سکتے، ان سے نہیں، کم از کم ان کی نااہل اور نالائق ٹیم سے نہیں ہو سکتی، نہیں لا سکتی بہتری ملک میں، کیونکہ انہوں نے تو صرف جائیدادیں بنائی ہیں کل تک۔ ڈالر کو بھی پچھلے دور میں بھی روکا ہوا تھا، تو صرف عارضی طور پہ روکا ہوا تھا، اور یہ خود کچھ کریں تو وہ کچھ ہے، اور دوسرے کچھ کریں تو وہ کچھ ہے، وہ غلط ہے۔ یہ کریں تو ٹھیک ہے، یہ غلط کریں بھی تو ٹھیک ہے۔ یہ بھانمتی کو کنبہ جو ہے نا وہ جانے کی تیاری کر رہا ہے، اور اسی لیے یہ کبھی مطیع اللہ جان کہتا ہے کہ یہ جو ہے نا عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی ملی بھگت تھی، اور انہوں نے مل کر نکالا ہے تاکہ دوبارہ بھاری اکثریت سے آئے۔ تو یہ سارے جو نون لیگ کی جو میڈیا سیل ہے، وہ آج میں نے مریم نواز کی بھی دیکھی ہے اسٹیٹمنٹ، وہ بھی اسی طرح کی تھی کہ مقتدر حلقوں کو فیصلہ نہیں کرنے دیں گے، اب یہ نہیں کرنے دیں گے۔ وہ بھی والد والی اپنی نواز شریف والی زبان بول رہی تھی، جس طرح سے پہلے بولتے آئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ آرمی اور اداروں کے خلاف پہلے بولتے رہے ہیں۔ کل تک تو یہ بڑے اچھل کر کہہ رہے تھے کہ عمران خان اداروں کے خلاف بول رہا ہے، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے، لیکن آج خود ان کی دیکھیں آپ کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہے، ان کو پتہ ہے اب ان کی گیم نہیں چلنے والی، اور انہوں نے جو غلطی کی تھی عدم اعتماد کی تحریک لا کر، اس نے ان کو بالکل مقام پر پہنچا دیا ہے، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے جب اب فریش الیکشن کا وقت دور نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ بہتری تبھی آئے گی جب فریش الیکشن ہوگی۔ آخر میں میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو آل پر کلک کریں، اور میری ویڈیوز کو آخر تک دیکھیں۔ آپ کی بہت مہربانی ہوگی، نوازش ہوگی، شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔